उर्दुन पर ईरान का फिर से हमला। जी हां, उर्दुन में अमरीकी तंसीबात पर ईरान ने फिर से निशाना साधा है। तो उधर मशरिक़ वस्ता के कई ममालिक पर एक साथ कई हमले किए गए हैं और इस बीच इराक में ईरानी मिलिशिया पर अमेरिका और सऊदी अरब ने मुश्तरका हमला किया है। और इसी तरह से इजराइल से बड़ी खबर आ रही है, जहां इजराइल ने केमिकल फैक्ट्री पर हमला किया गया है। और इस बीच सऊदी अरब भी अब मशरिक़ वस्ता की इस जंग में पूरी तरह से कूद पड़ा है, यानी जंग का दायरा अब बढ़ रहा है। लेकिन इस बीच जो सबसे अहम खबर है वो यही है कि ईरान अमेरिका को जबरदस्त टक्कर दे रहा है, अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब दे रहा है। ईरान ने अमेरिका की नाक में दम कर दिया है मशरिक़ वस्ता में, और डोनाल्ड ट्रंप अब बहुत ज्यादा परेशान नजर आ रहे हैं, क्योंकि पिछले चंद दिनों में मशरिक़ वस्ता से आने वाली खबरों ने पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करा ली है। मुख्तलिफ महाजों पर हमले, जवाबी कार्रवाइयां और सख्त बयानात ने यह तासुर पैदा किया है कि खित्ते में कशीदगी का दायरा मजीद वसी हो रहा है। हालिया इत्तलात के मुताबिक ईरान की जानिब से जॉर्डन में मौजूद अमरीकी फौजी तंसीबात की तरफ मिसाइल दागे गए हैं। यह बड़ी खबर है। आज की ताजा खबर जो हम आपको दे रहे हैं कि उर्दुन में मौजूद अमरीकी फौजी तंसीबात पर एक बार फिर से ईरान ने हमला किया है। जो खामोशी 4-5 दिनों से थी, उस खामोशी को तोड़ते हुए ईरान ने एक बार फिर से उर्दुन में अमरीकी फौजी तंसीबात की तरफ मिसाइल दागे हैं, ड्रोन हमला किया है, जिन्हें अमरीकी फजाई दिफाई निजाम ने रोकने की कोशिश की। हालांकि कुछ जो टारगेट्स पर मिसाइल और ड्रोन लगे हैं, इसका दावा भी आईआरजीसी ने किया है। दरअसल ये हमले ऐसे वक्त में हुए हैं जब अमेरिका और इजराइल के दरमियान आला सतह की मशावरत जारी है, जिसकी वजह से इस कार्रवाई को एक मजबूत सियासी और फौजी पैगाम भी ईरान का समझा जा रहा है। इराक में ईरान नवाज मुसल्लह ग्रोहों और अमेरिका के दरमियान कशीदगी पहले ही दरअसल मौजूद थी। अगर अमेरिका या इसके इत्तेहादी इन ग्रोहों के खिलाफ कार्रवाइयां बढ़ाते हैं तो इराक एक मर्तबा फिर बड़े तसादुम का मैदान बन सकता है, क्योंकि यहां अमरीकी फौजी मौजूदगी और ईरान के असर और रसूख के दरमियान कशमकश कई बरसों से जारी है। और इस बीच आपको बता दें कि इजराइल के अंदर भी अहम तंसीबात को निशाना बनाने की इत्तलात सामने आई है। सनती केमिकल तंसीबात पर कई बड़े हमले इजराइल के अंदर हुए हैं। कहा जा रहा है कुछ केमिकल फैक्ट्री है जिसे निशाना बनाया गया है। लेकिन यह हमला किसने किया है? क्या यह हमला वाकई में ईरान की तरफ से किया गया है या फिर यह हमला लबनान की तरफ से किया गया है? यह हमला हुआ कहां से, इसकी जानकारी अभी तक नहीं मिल पाई है। लेकिन एक कोहराम सा मचा हुआ है इजराइल के अंदर 2 फैक्ट्रियों को निशाना बनाया गया है, और यह दरअसल केमिकल फैक्ट्री है जहां पर यह बड़ा हमला किया गया है। और इस हमले के बाद बेंयामिन नेतन्याहू एक बार फिर से परेशान है, क्योंकि शहरी आबादी को टारगेट एक बार किया गया है। मईशत और बुनियादी ढांचे को काफी बड़ा झटका एक तरह से इजराइल के अंदर पहुंचा है। इसलिए इजराइल अपने फजाई दिफाई और दाखिली सलामती के निजाम को मजीद मजबूत कर रहा है। जो जराए के हवाले से खबर आ रही है कि इजराइल दरअसल बड़े हमले की तैयारी कर रहा है, लेकिन यह हमला कब होगा यह अभी कहना मुश्किल है, क्योंकि इजराइल हालात पर नजर बनाए हुआ है। हालांकि इजराइल की तरफ से मशरिक़ वस्ता और खासतौर से गजा की अगर बात की जाए तो गजा में इजराइल लगातार हमले कर रहा है, लगातार वहां पर मासूमों का खून बहा रहा है। लेकिन आप देखिए कि अब पूरा मशरिक़ वस्ता यहां पर हलचल इतनी तेज हो गई है, पूरा मशरिक़ वस्ता बारूद के ढेर पर एक तरह से बैठा हुआ है। सऊदी अरब भी अब एक तरह से जंग में कूद गया है। इजराइल भी अब इजराइल के ऊपर एक तरह से खतरा बढ़ता जा रहा है। ईरान जिस तरह से लगातार हमले कर रहा है, लगातार ईरान जितना मजबूत होता जा रहा है, तो ऐसे में अब मशरिक़ वस्ता की जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा आप देखिए कि धमाका खेज है। सऊदी अरब इस पूरे बहरान में एक अहम इलाकाई ताकत है। अगर वो बराह रास्त फौजी कार्रवाइयों में शामिल होता है, जिस तरह से इराक के अंदर हमला किया गया है, तो ऐसे में अब मशरिक़ वस्ता की जो कशीदगी है ये और ज्यादा एक तरह से बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो उर्दन पर बड़ा हमला हुआ है और यह हमला एक बार फिर से जॉर्डन में
ایران نے کیا ہے، جبکہ پورے مشرق وسطی میں کئی ممالک پر کئی دنوں کی خاموشی کے بعد ایک بار پھر سے حملے شروع ہو گئے ہیں۔ یعنی پورے مشرق وسطی میں اب ایک طرح سے آگ لگ چکی ہے اور پورے مشرق وسطی میں اب ایک طرح سے بے چینی بڑھتی جا رہی ہے۔ دنیا کی نظریں اس وقت صرف ایران اور امریکہ کے درمیان جاری کشیدگی پر نہیں بلکہ اس سوال پر بھی مرکوز ہیں کہ کیا امریکی عوام کو جنگ کی اصل قیمت بتائی جا رہی ہے۔ کویت میں ایرانی حملے میں امریکی فوجیوں کی ہلاکتوں کے بعد اب یہ بحث شدت اختیار کر گئی ہے کہ آیا ٹرمپ انتظامیہ نے جانی نقصان کے مکمل تفصیلات عوام سے پوشیدہ رکھی یا نہیں۔ حالیہ دنوں میں سامنے آنے والی رپورٹس نے اس معاملے کو مزید حساس بنا دیا ہے، کیونکہ امریکی فوج کے جانی نقصان کے اعداد و شمار اور ان کی سرکاری رپورٹنگ پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ کے ابتدائی مرحلے میں کویت کے پورٹ شعیبہ میں قائم امریکی فوجی تنصیب، امریکی جہاں پر ایئر بیس ہے، وہاں پر ایرانی ڈرون حملہ ہوا تھا اور اس حملے میں کم از کم 6 امریکی فوجی ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے۔ بعد میں یہ حملہ ایران کے خلاف جاری جنگ میں امریکی فوج کے لیے ابتدائی اور مہلک ترین حملوں میں شمار کیا گیا۔ دراصل تنازع اس وقت شروع ہوا جب امریکی میڈیا نے رپورٹ کیا کہ پینٹاگن نے جنگی ہلاکتوں یعنی ایران کے ذریعے اس اٹیک میں جو امریکی فوجی مارے گئے ہیں اور زخمیوں کے ریکارڈ میں تبدیلی کی ہے، یعنی جو سچائی ہے وہ پینٹاگن نے ایک طرح سے چھپائی ہے۔ کچھ رپورٹس کے مطابق بعض فوجیوں کی ہلاکتوں کو مرکزی جنگی اعداد و شمار سے الگ زمرے میں منتقل کیا گیا، جبکہ زخمیوں کی تعداد بھی بعد میں خاموشی سے بڑھا دی گئی۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ اس سے جنگ کی اصل انسانی قیمت کم دکھائی گئی، تاہم امریکی حکام نے اس تاثر سے اختلاف کرتے ہوئے اسے انتظامی یا ڈیٹا اپ ڈیٹ کا معاملہ قرار دیا ہے۔ لیکن سوال اس وقت سیاسی بحث کا دراصل موضوع بن گیا، مرکز بن گیا۔ الزام یہ ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ نے امریکی عوام کے سامنے جنگ کے نقصانات کی مکمل تصویر پیش نہیں کی۔ یہاں پر امریکہ نے دراصل سچائی کو چھپانے کی کوشش کی۔ دوسری جانب ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے اس بات کی تصدیق نہیں کی گئی کہ ہلاکتیں جان بوجھ کر چھپائی گئیں۔ سرکاری موقف یہ رہا ہے کہ ریکارڈ میں تبدیلیاں تکنیکی اور انتظامی وجوہات کی بنا پر کی گئیں۔ اس لیے یہ کہنا کہ ٹرمپ نے یقینی طور پر سچائی چھپائی فی الحال ثابت شدہ نہیں، بلکہ ایک متنازع دعویٰ ہے جس پر سیاسی اور میڈیا سطح پر بحث جاری ہے۔ یعنی اس میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو بچانے کی کوشش کی گئی۔ تازہ امریکی فوجی اعداد و شمار کے مطابق ایران کے ساتھ جاری جنگ میں امریکی ہلاکتوں کی تعداد بڑھ کر 17 سے 18 تک رپورٹ کی گئی، جبکہ 600 سے زائد فوجی زخمی ہونے کی اطلاعات سامنے آئی ہیں اور زخمیوں کی تعداد اس کے بعد خاموشی سے اضافہ کیے جانے پر بھی سوالات اٹھائے گئے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ امریکہ میں جنگی ہلاکتوں کے اعداد و شمار صرف عسکری معاملہ نہیں بلکہ ایک سیاسی مسئلہ بھی ہوتا ہے۔ اگر عوام کو یہ محسوس ہو کہ حکومت جنگ کے اصل نقصانات چھپا رہی ہے تو اسے حکومت کی ساکھ، کانگریس میں بحث اور عوامی حمایت پر براہ راست اثر پڑ سکتا ہے، اور اس کا سب سے زیادہ نقصان موجودہ صدر یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کو ہوگا۔ اسی وجہ سے سابق فوجیوں، بعض قانون سازوں اور میڈیا اداروں نے اس معاملے میں مکمل شفافیت کا اب مطالبہ کیا ہے۔ باقاعدہ وہاں کی سرکار سے ڈیمانڈ کیا جا رہا ہے کہ جو سچائی ہے وہ عوام کے سامنے ایک طرح سے آنی چاہیے۔ یعنی اگر پینٹاگن آئندہ دنوں میں مزید تفصیلات جاری کرتا ہے یا کانگریس اس معاملے کی تحقیقات کرتی ہے تو یہ واضح ہو سکے گا کہ ریکارڈ میں تبدیلی صرف انتظامی نوعیت کی تھی یا واقعی جنگی نقصانات کی رپورٹنگ پر سوال اٹھتے ہیں۔ فی الحال اتنا ضرور کہا جا سکتا ہے کہ کویت میں ایرانی حملہ امریکی فوج کے لیے ایک بڑا دھچکا ثابت ہوا ہے، جبکہ ہلاکتوں اور زخمیوں کی سرکاری رپورٹنگ نے ٹرمپ انتظامیہ کو ایک نئے سیاسی اور عوامی تنازع میں کھڑا کر دیا ہے۔ یعنی کویت میں جو حملہ ہوا تھا، یہاں پر جو انسانی نقصان ہوا ہے، جو امریکی فوجیوں کی ہلاکت ہوئی ہے، اس کے بعد اب ڈونلڈ ٹرمپ کی پریشانیاں امریکہ میں اور زیادہ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔